बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह खत्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। बगैर किसी तमहीद के आइए सबसे पहले वीडियो देख लीजिए, उसके ऊपर तबसरा हम करते हैं। आपको तो कहते काबे शरीफ के ऊपर से कुछ चिड़िया नहीं गुजरती। खिलाफे काबा में मैंने बीठे कई बार देखी, कहानी बनाई हुई है। तो ये कहानियां छोड़ दें, इस तरह की कहानियों के अंदर कुछ नहीं है, सब कहानियां झूठ है। मुसलमान का क्या एतबार है? मुसलमान का कोई एतबार नहीं। मजीद डिस्कशन से पहले मैं चाहूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि क्या हम एक मुसलमान पे भरोसा कर सकते हैं, एतबार कर सकते हैं। दोस्तों, किसी भी ईमान और किसी भी अकीदा का अगर बुनियाद झूठ पर खड़ी हो तो कहीं ना कहीं कभी ना कभी जाकर उस झूठ का पर्दाफाश होती ही जाता है। तो दोस्तों, हम चल के देखेंगे इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली को और सुनेंगे उनसे कि वो क्या बताते हैं कि क्या एक मुसलमान का एतबार कर सकते हैं, क्या उसका भरोसा कर सकते हैं। इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली से हम पूछेंगे कि ये जो मौजज़ात होते हैं इस्लाम में, क्या ये सच्चे हैं या झूठे हैं, और ये जो खाना काबा के ऊपर जो हमने वीडियो बनाई थी जिसमें परिंदे तवाफ कर रहे हैं, क्या ये सच है या झूठ है। सबसे पहले तो ये बात करेंगे इनसे। बेशर्मों गोरों ने अगर आपका एनालिसिस शुरू कर दिया तो आपकी चमड़ी उतर जाएगी, इस्लाम की बदनामी होगी। ओ मेरे भाई, ये तो हमारे मुल्क में भी आपको दिखा सकते हैं, कई बार परिंदे ऐसे जाते हैं और ऐसे आते हैं। वो उन्होंने एक किया, उसको बार बार रिपीट कर रहे हैं। इस तरह नहीं तो आप साबित होता। इसका तरीका है कि आप एक ड्रोन कैमरा उन परिंदों के ऊपर भेजें और वो अभी भी गोरे था। मुसलमान ने कोई इतबार नहीं, मुसलमान ने कोई इतबार नहीं, मुसलमान ने कोई इतबार नहीं। लानत। मुसलमान कुछ तो कुछ बना देता है। मुसलमान तो पंजे में से खून निकाल देता है। जाली जाली जाली, कोई तवाफ़े काबा नहीं कर रहे सर। वो मैंने भी देखा है, वो एक छोटी सी वीडियो है, यूं गए और यूं आए। वो तो आपको यहां भी कई जगह नजर आ जाएंगे, यूं जाके यूं आगे। मुसलमान का क्या एतबार है? आपको तो कहते काबे शरीफ के ऊपर से कुछ चिड़िया नहीं गुजरती। खिलाफे काबा में मैंने बीठे कई बार देखी। इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली साहब, आप तो खुद मुसलमान हैं, तो आप कैसे कह सकते हैं कि जी बस इतना ही काफी है। सुन लिया आपने, देख लिया। मैं ना कहता था कि ये इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली जेलमी ये ईसाइयों का, कादियानियों का, इथियस्ट का ये एजेंट है। मैं ना कहता था आपको, देख लिया आपने। ये एक पादरी, पास्टर, ईसाई, क्रिश्चियन सुलेमान इसहाक की वीडियो है जो आपको दिखा रहा है कि देखो जी, मिर्जा जूनियर, मिर्जा जेहलमी, वो कहते हैं इन मुसलमानों का कोई इतबार नहीं। तुम्हारे खाने काबे के ऊपर तो वो जानवर जो है ना वो गलाजत करते हैं। मैंने खुद देखा है, कई दफा देखा है। आपने देख लिया। ये बातें मैं पहले आपको कई दफा बता चुका हूं, आपने यकीन ही नहीं किया। और इंजीनियर के फॉलोवर वो अब भी आंखें नहीं खोलेंगे क्या? आप किन अंधेरों के अंदर हैं? आप किस शख्स को जो है ना वो आपने अपना इमाम बनाया हुआ है? ऐसा शख्स जो कि ईसाइयों को खुश कर रहा है, जो कि मुल्हिदीन को खुश कर रहा है, जो कि कादियानी मर्जियों को खुश कर रहा है, उनकी बोली बोल रहा है। ये कहानियां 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 कराइयां ने, कहानियां, ये कहानियां हैं। ये दीन इस्लाम कहानी है, ये स्टोरीज हैं, ये कुछ भी नहीं है। ये इंजीनियर ने आपको बताया, और ये वो बोली थी जो कि ईसाइयों की बोली थी। ईसाई यही तो कहते, वो देखे सुलेमान साहब कह रहे, वो कह रहा है कि मैं तो तुम्हें कहता था कि ये इस्लाम सब कहानी है, ये ड्रामेबाजियां, ये बाबों की कहानी है। बाबों का खुदा कोई और है, मिर्जे जेलमी का खुदा कोई और है। और ये कितने, वो देखे उसने पहले क्या किया कि इंजीनियर को कहा कि ये तुम ये बोलो, ये अल्फाज तुमने बोलने हैं और इसका पैसा हम तुम्हें देंगे, पूरी कीमत देंगे।
اس کے بعد پھر ہم ایک ویڈیو بنائیں گے اور تمہارے کندھے کے اوپر بندوق رکھ کے نا وہ چلائیں گے ہم کہ تم تو ایک مسلمان ہو، دیکھو مسلمانوں کا امام، مولوی، انجینئر مرزا محمد علی، وہ کہتا ہے کہ یہ مسلمان کہانیاں کرتے ہیں، یہ جھوٹ بولتے ہیں، مسلمانوں کا کوئی اعتبار نہیں، مسلمانوں کا کوئی اعتبار نہیں، کہانیاں کہانیاں۔ اللہ مان والحفیظ، اللہ مان والحفیظ، توبہ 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 توبہ۔ کیا وقت آ گیا ہے، سمجھ سے بالا تر۔ میں آپ کو ایک عرصے کا کہہ رہا ہوں، علماء کی سنیں، علماء کی مانیں، تقلید کریں گے ہم علماء کی کریں گے۔ ایک شخص جاہل ہے، جو پلمبر ہے، جو ساری زندگی اس نے ہاتھ میں رینچ پکڑنا سیکھا ہے، وہ کل قبضے جو ہے نا وہ اس لوہے کے سامان سے وہ کھیلتا رہا ہے، اس کو اتنا ہی پتا ہے کہ لوہے کا کام کیسے کرتے ہیں، وہ مغل فیملی سے، مرزا فیملی سے تعلق رکھتا ہے۔ اچھا، پچھلی میری ویڈیوز کے اندر بھی یہ آپ نے دیکھا سنا کہ یہ مرزا فیملی جو ہے نا بڑی مشکوک فیملی ہے، اور مرزا فیملی سے معذرت کے ساتھ بھائی میں کیا کروں، اب سچ کڑوا ہوتا ہے، الحق مر، مجھے بولنی پڑتی ہیں یہ باتیں۔ مرزا فیملی سے معذرت، مرزا فیملی کے اراکین بہت اچھے زبردست، میرے کئی دوست ہیں، لیکن اچھوں میں برے بھی ہوتے ہیں اور بروں میں اچھے بھی ہوتے ہیں، تو یہ اصول ضابطہ قاعدہ ہے۔ اب دیکھیں نا، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ، وہ ایک صحابی، اور ان کی اولاد کیسی، وہ ملعون اولاد پیدا ہو گئی، تو اچھوں میں برے پیدا ہو جاتے ہیں، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ تو باہر مرزا سینئر آیا، مرزا قادیانی، اس نے جو جناب اسلام کے ساتھ کھلواڑ کی وہ آپ کے سامنے ہے۔ اس کے بعد جناب پھر ایک اور مرزا آیا جس نے عیسائیت کو اس خطے کے اندر، برصغیر کے اندر فروغ دیا، عیسائیوں کی بائبل کو جناب ٹرانسلیٹ کیا عربی کے اندر، اردو کے اندر، فارسی کے اندر، وہ بھی مرزا تھا۔ میری پچھلی ویڈیو کے اندر اس کی تفصیلات موجود ہیں، وہ دیکھ لیں آپ۔ مرزے اور بھی بڑے ہیں، مرزا ادیب آیا جو کہ اپنے آپ کو کہتا ہے میں احمد عیسیٰ ہوں، اس نے بھی اٹھ کے نبوت کا دعویٰ کر دیا۔ مرزا آیا، مرزا میں انجینئر ہوں جی، انجینئر۔ ہاں جی، کل تک تم مغل تھے، پلمبر تھے، آج انجینئر، نیا نام، اور داڑھی رکھ لی، پگ باندھ لی، لو جی یہ قرآن، یہ حدیث، یہ لو جی میں ایک نئی بات سناتا ہوں تمہیں، آؤ میری بات مانو۔ مرزا سینئر بھی یہی کہتا تھا، اللہ کی قسم، میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں، حوالہ چاہیے موجود ہے، ابھی دے دیں گے ہم حوالہ، جب کوئی آمنے سامنے آگے بات کرے گا اس کو حوالے بھی دیں گے، اور ویسے بھی ہمارے چینل کے اوپر حوالہ جات سارے موجود ہیں، ٹینشن نہیں ہے حوالہ جات۔ وہ یہ کہتا تھا کہ یہ سب مولویوں نے کہانیاں تمہیں کرائی ہیں، یہ 14 سال کے جتنے مولوی ہیں سب بندر سور خنزیر، بہت جھوٹ بولتے ہیں، کہانیاں مولویوں نے تمہیں کہانیاں کرائی ہیں، جو میں تمہیں بات بتاتا ہوں یہ ہے سچی، یہ لو قرآن یہ کہتا ہے، حدیث یہ کہتی ہے، اور 1400 سال کا نسخہ تم نے استعمال کیا، وہ یہ لکھتا ہے اپنی کتاب میں 1400 سال کا نسخہ۔ اب میں تمہیں ایک نسخہ دیتا ہوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے نا وہ فوت ہو گئے ہیں، اور جس عیسیٰ کے آنے کی خبر تمہیں قرآن اور حدیث نے دی تھی وہ عیسیٰ ابن مریم میں ہے۔ تو وہ اس قسم کی بولی بولتا تھا مرزا سینئر۔ وہ مرزا جونیئر بھی یہی، وہی سٹوریز وہی ہیں، کہانی وہ ہے، ٹائٹل الگ ہو گیا ہے، حلیہ الگ ہو گیا ہے، بقایا عقائد و نظریات، طریقہ واردات اسلام کے اوپر اٹیک کا جو طریقہ تھا وہ سارا وہی ہے مرزا سینئر والا۔ اس نے بھی اسلام کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا، اور یہ بھی اسلام کو بہت زیادہ نقصان پہنچا رہا ہے۔ آنکھیں کھولے مسلمانوں، کیا ہو گیا آپ کو؟ کل تک تو آپ جناب وہ ختم نبوت کے بڑے گیت گاتے تھے، ہم بڑے مجاہد ختم نبوت ہیں۔ مرزا انجینئر کی بات سن کے آپ کو کیا ہو گیا؟ آپ کی غیرت اور شرم کہاں چلی گئی مسلمانوں؟ کیا ہو گیا آپ کو؟
अब देखिए ये चीजें नहीं नजर आ रही हैं आपको, वो इस्लाम को कितना नुकसान पहुंचा रहा है। उसने 1400 साल की किसी हस्ती को छोड़े ही नहीं है, किसी को माफ नहीं किया, अल्लाह को माफ नहीं किया, मैंने सबूत फराहम किया आपको, अल्लाह के नबी को माफ नहीं किया, मैंने सबूत फराहम किया, हमारी वीडियोज मौजूद हैं। सहाबा को माफ उसने नहीं किया, वीडियोज मौजूद हैं, सबूत हाजिर हैं। ताबईन तबा ताबईन को माफ नहीं किया, हत्ता के मुहद्दिसीन तक को माफ नहीं किया, इमाम बुखारी को माफ नहीं किया, मुस्लिम को, तिरमिजी को, इब्ने माजा को, अबू दाऊद को, निसाई को, किसी को माफ नहीं किया। हत्ता के फिका की तरफ आ जाए, फिका के जो 4 अरबा इमाम हैं उनको माफ भी नहीं किया। इमाम आजम अबू हनीफा की वो उसने क्लास लगा दी, इमाम शाफी, इमाम हम्बल और इमाम मालिक और दीगर फुकहा हमारे असलाफ, किसी को माफ नहीं किया। पूरी पूरी वीडियोज उसकी 2-2 घंटे 3-3 घंटों की मौजूद है। इसने ये गलती की, इसने ये गलती की, इसने ये गलती की। भाई तुम्हारे तीरों निश्तर से कोई बचा भी है कि नहीं? अबे तुम एक उठ के आगे 1400-1500 साल के बाद एक प्लम्बर और उठ के वो उलमा, वो फुकहा, वो जनाब वो सपूत दीन के, हाँ जी, उनके तुम नकायस तुम देख रहे हो। वो तुम हो क्या इल्मी एतबार से? क्या हो तुम? क्या हो तुम? वो 1400 साल में किसी को कोई नुक्स नजर नहीं आया, आज तुम्हें उठ के वो नकायस नजर आ रहे हैं। इल्मी किताबी मुसलमानों आंखें खोलें, बस मेरा ये पैगाम था। ये कारिंदा है इचीएस का, कादियानीस का और ईसाइयों का और हिंदूज का, ये उनका कारिंदा है, ये उनका ले पालक है। आंखें खोलने, ये उनकी बोली बोल रहा है, आपको किसी और जानब लेके जा रहा है। बहुत मीठा जहर आपकी रगों के अंदर ये घोल रहा है। मुसलमानों आंखें खोलें, आप आंखें खोल लें, आप समझ जाए। ना समझोगे तो फिर मिट जाओगे मुसलमानों, तुम्हारी दास्तां तक ना होगी दास्तान। बहुत शुक्रिया, दुआ गो रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।